दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगा कासिम और यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। अफसोसनाक ख़बर है कि हज़ारगंजी में आज सुबह सवेरे कहा जाता है कि 5 अफराद को जो ना शहीद किया गया है और मरने वाले सब हज़ारा बिरादरी से ताल्लुक़ है, जो सुबह सवेरे जो है सब्ज़ी लेने के लिए जाते हैं हज़ारगंजी में, तो उनको जो है ना मारा गया है। और इस वक्त मैं बाईपास पर मौजूद हूँ और ये वाक़या हुआ है हज़ारगंजी में। तो आप लोगों को ये ख़बर देनी थी अपने चैनल के थ्रू कि एक अफसोसनाक ख़बर है कि फिर जो है ना ये टारगेट किलिंग शुरू हो गई है कोयटा में, और कोयटा का अमन व अमान ख़राब करने की एक साजिश है ये। तो कहा जाता है दोस्तों के 3 अफराद शहीद हुए हैं और 1 ज़ख्मी है। 4 अफराद हैं जो सुबह सवेरे अपने ज़रंज में सब्ज़ी वग़ैरह लेने के लिए जाते हैं हज़ारगंजी गरीबी करने के लिए, और उन्हें मारा गया है। 3 जाँ बहक हो गए हैं और 1 जो है वो ज़ख्मी है। और क्या सूरत हाल बनती है, लोगों को कहा गया है कि बाईपास पर जमा हो जाएं। तो यहाँ पर तो कुछ सूरत हाल ऐसी है भाई कि फिर से शुरू हो गया टारगेट किलिंग। वालेकुम सलाम शाला वालेकुम खैर खैर। दोस्तों यहाँ पर जो धरना शुरू किया गया है, अभी 4 अफराद को मारा गया है हज़ारगंजी में। तो बात करूँगा मैं इनमें से किसी की। एगो कस गप मिजना किया से बिरादर बाइन माची खबर बिरार मा खुइलाल कैसे खबर बिरार ची वाक़या शुदा कम जरा बुगिन बरे चैनल अजमो की मर्दूम खबर शुना सूप मो अजिंची बदर मुशी तकरीबन एक गाड़ी बदर मुशा 6 बजे गाड़ी बदर मुशा 6:30 बजे ना हो मतलब मोम तमजीरा रसना दी जरंज वाला जुद मोरा आनन از نیسپیران نفرا مات کی واپس شین برادر نفرا رزده خو عالمی نفر امی شاهده که برادر مگه 4 نفر در زرنج بود زد 2 نفر شی جای بجای منجی ختم بود خو 2 نفر شی زخمی بود نه خو نینا لونار برده د بولان دیگه اینا لی بچام در روड بند کرده که بای چیکار میشه این موشی رقم موشی خو علی اسپاس یک لغمنان در زرگنجی اتا 5 منت راه نه آنن 5 منت راه چی پستام قدره نه صحیح تامزین چی رفته نه تنمی چی رقم پلیس هم تمام شالپورت آنم استایا خو تمام استایا ده کدام جای خودی هزارگنجی دمالی هزارگنجی تا که تاج دا منجی زده منجی زده دا چی د کچا زده د کچا د بلین پولی میده همون نزدیک موشه دیگه نزدیک خو 4 نفر کشته شده یا زخمی؟ نه 4 نفر منش مطلب 2 نفر شمو تیم خو مگه اکسپایر شده دیگه 2 نفر ش زخمی دیگه او زخمی هم چی رقم معلوم نیست خو خدا خیر کنه خدا خیر کنه خدا زخمیر کسانه شفا بیده پروردگار دعاگو هستیم برای تمام برادران کسانه پروردگار چیگه پروردگار مون خو امی کسا کی ډیوټي مون خو ډیوټي خور کسه باید صحیح کنه دیگه مردم امی ایگنا کسه تنخواه چیز خاطر میگیره که برای حفاظت یعنی تر قصه است دیگه بسیار افسوسناک
अफसोसनाक गब हस्त बरदरा की आदम बरे रोज़गार खुम के इस्तेनाली बुरशुदाना में तना और सरसु शश बजे यानी वाक़या पेश हमदा हज़ारगंजी از زخمیت حوالی گو اول نیه برد زخمی اول نیه نه تبال مو اول نداری مطلب بچه است زخمی یک اول هست میگه یک شفاوت کده خب یک زخمی منده یک زخمی مانده سه مرده نه آره سه مرده سه شهید شده اور یک کس زخمی حوالی است خدا اور شفا بده دیگه دوستا کم خیال کنین تعامل کنین اور چی گفته میتونی یار این کاری ریاست است باید تحفظ بده مردم را کسته بایپاس موتر کس وون تو که اونجا گلی شیو شوم ز گلی دیگه وون رکشا وونم ز گلی شیو شو دیگه وون ز گلی شیو شو صحیح अमन व अमान हो गया था बहुत कोयटा में ख़ासकर हज़ारा बिरादरी के लिए लेकिन एक वाक़या कुछ दिन पहले पेश आया कि एक बंदे को मारा गया वहाँ पे और आज 4 को मारा है और कहते हैं कि 3 जो है ना वो हलाक हो गए और एक जो है ना अभी ज़िंदा है ज़ख्मी है वो शदीद ज़ख्मी है वो ये मगरबी बाईपास सुबह सवेरे ये अफसोसनाक वाक़या पुलिस भी यहाँ पर मौजूद है गाड़ियाँ उस तरफ खड़ी हैं ट्रक वगैरह रास्ता बंद है कई बार ऐसे वाक़े हुए हैं रास्ते बंद हो गए ट्रैफिक जाम किया है लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला आप देख रहे हो कि उधर सामने भी लॉरियां खड़ी हैं वहाँ पे लोगों को मुश्किलात का सामना भी है आने जाने वालों के लिए شما رأی بودین اونجا؟ ما رأی بودم خدا شد دیگه خب آره ما میخواستم برم نفر آمد گفت آره کار شده نرو دیگه نرو آی لیلام پاس شروع کردیم آره ما خاطر لیلام پاش شدم آه. افسوس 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 रोड बाईपास सुबह सवेरे 4 बंदों का कत्ल हज़ारगंजी सब्ज़ी मंडी जा रहे थे और इत्तला है कि 3 हलाक हो गए और एक अभी ज़ख्मी है शदीद ज़ख्मी है वो भी और सुबह सवेरे का वाक़या
आज 12 तारीख चार घर जो है कितने बच्चे यतीम हो जाते हैं, कितने घर बर्बाद हो जाते हैं यार एक कत्ल से जो है। यहाँ तो 4 बंदों को मारा है। लोग जो है लोगों को मुश्किलात का सामना है अभी। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए फोर्सेस भी यहाँ पर आ चुकी है। ये देखें, इनको भी रास्ता बंद होने की वजह से पैदल आना जाना पड़ रहा है लोगों को, अपना सामान उठाकर सब्ज़ी मंडी से ये लोग आए में। आज सुबह सवेरे ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है दोस्तों। हज़ारगंजी में 4 अफराद को मारा गया है, 3 हलाक हो गए हैं, 1 ज़ख्मी है शदीद और इनका ताल्लुक़ हज़ारा बिरादरी से। लोगों ने जो है ना रोड ब्लॉक किया हुआ है यहाँ पर एहतजाज करते हुए। और लोग मज़ीद आ रहे हैं बाईपास की तरफ इससे एहतजाज में शरीक होने के लिए।